तुम फिर जाग रहे हो? उम्मी ने दरवाजे से झांक कर कहा। नौजवान ने थके हुए लहजे में जवाब दिया, उम्मी, मैं सो नहीं सकता। 3 महीने हो गए हैं, नींद नहीं आती। बाप ने आह भरी। हम सब ने बहुत इलाज कर लिया, मगर फायदा नहीं हुआ। नौजवान ने खिड़की से बाहर बर्फ से ढके पहाड़ों को देखा। मैं खुद इलाज ढूंढूंगा। उम्मी ने परेशानी से कहा। कहाँ जाओगे तुम? नौजवान ने एतमाद से कहा, जहां भी इलाज मिलेगा मैं वहां जाऊंगा। वो कई दिन सफर करता रहा। आखिर एक दिन वो एक पुराने शहर के कुतुब खाने में दाखिल हुआ। अस्सलाम अलैकुम, कोई है? नौजवान ने आवाज दी। एक बूढ़ा शख्स आहिस्ता से निकला। वालेकुम अस्सलाम। तुम क्या तलाश कर रहे हो? नौजवान ने कहा, मुझे नींद की बीमारी का इलाज चाहिए। 3 महीने से सोया नहीं। बूढ़े ने हैरत से उसे देखा। ये कोई आम बीमारी नहीं, लेकिन एक किताब है जिसमें एक नुस्खा लिखा है। नौजवान ने जल्दी से पूछा, वो किताब कहाँ है? बूढ़े ने एक गर्द आलूद किताब निकाल कर दी। यहां लिखा है, इस बीमारी का इलाज सहरा की मलिका के पास है। नौजवान ने किताब खोली और पढ़ा। अगर तुम सच्ची हिम्मत रखते हो तो तुम्हें 3 मुश्किलें पार करनी होंगी, तब तुम मलिका तक पहुंच सकोगे। नौजवान ने किताब बंद की और कहा, मैं जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। वो लंबा सफर करके एक वसी सहरा में पहुंचा। ये तो बिल्कुल वीरान जगह है। वो बुड़बुड़ाया। चलते चलते वो थक गया। मुझे आराम करना होगा। वो एक खजूर के दरख्त के नीचे बैठा। मुझे किसी से पूछना चाहिए, मगर यहां तो कोई नजर नहीं आ रहा। वो उधर उधर देखता रहा। क्या वाकई कोई यहां रहता भी है? इसी वक्त दूर से एक आवाज आई। तुम यहां क्या कर रहे हो? नौजवान ने हैरत से देखा। तुम कौन हो? एक ऊंट पर सवार मुसाफिर था। नौजवान बोला, मैं सहरा की मलिका को ढूंढ रहा हूं। मुसाफिर ने हंसते हुए कहा, ये आसान नहीं, रास्ता खतरनाक है। क्या तुम तैयार हो? नौजवान ने कहा, मैं रुकने के लिए नहीं आया। मुसाफिर ने रास्ता बताया। यहां से सीधा जाओ, लेकिन खबरदार, पहली मुश्किल आएगी। नौजवान आगे बढ़ा। अचानक तेज हुआ चलने लगी। ये क्या हो रहा है? वो चीखा। हुआ की आवाज जैसे बोली, वापस जाओ, तुम ये रास्ता नहीं पा सकते। नौजवान ने हाथ से मुंह ढांप कर कहा, नहीं, मैं नहीं रुकूंगा। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता रहा। मुझे हिम्मत रखनी होगी। मैं हार नहीं मानूंगा। काफी देर बाद हुआ रुक गई। मैंने पहली मुश्किल पार कर ली। वो खुश हुआ। आगे बढ़ते हुए उसे पानी का एक झील नजर आया। पानी, आखिर पानी। वो दौड़ा, लेकिन एक आवाज आई, रुक जाओ। एक दरवेश सामने आया। ये पानी नहीं, शराब है। नौजवान रुक गया। तो मैं क्या करूं? मैं प्यासा हूं। दरवेश ने कहा, असल रास्ता सब्र का है। ये धोखा तुम्हें बहका रहा है। नौजवान ने खुद को संभाला। ठीक है, मैं सब्र करूंगा। वो झील के करीब न गया। कुछ देर बाद वो शराब गायब हो गया। मैंने दूसरी मुश्किल भी जीत ली। नौजवान ने कहा, रात हो गई। सहरा मुकम्मल अंधेरे में डूब गया। ये कितनी खौफनाक रात है। नौजवान कांप गया। अचानक उसे कदमों की आहट सुनाई दी। कौन है? वो घबरा गया। एक साया सामने आया। क्या तुम डरते हो? नौजवान ने हिम्मत करते हुए कहा, नहीं, मैं डर नहीं रहा।
سایہ ہنسا، یہ تمہارا امتحان ہے؟ نوجوان نے آنکھیں بند کر کے کہا، میں ڈر سے آگے بڑھوں گا۔ جب اس نے آنکھیں کھولیں تو سایہ غائب ہو چکا تھا۔ میں نے تیسری مشکل بھی پار کر لی۔ صبح ہوتے ہی اسے ایک خوبصورت محل نظر آیا۔ کیا یہی صحرا کی ملکہ کا محل ہے؟ محل کے دروازے پر ایک سپاہی کھڑا تھا۔ تم کون ہو؟ نوجوان نے کہا، میں علاج لینے آیا ہوں۔ سپاہی نے اسے اندر جانے دیا۔ نوجوان آہستہ آہستہ دربار میں داخل ہوا۔ سونے کے ستون، ریت جیسی سنہری روشنی اور خاموشی۔ ملکہ تخت پر بیٹھی تھی۔ تم آخر پہنچ ہی گئے، ملکہ نے گہری نظر سے کہا۔ نوجوان نے جھک کر کہا، میں آپ کے پاس اپنی بیماری کا علاج لینے آیا ہوں۔ میں 3 مہینے سے نہیں سویا۔ ملکہ نے پوچھا، کیا تم جانتے ہو اصل بیماری کیا ہے؟ نوجوان نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، بس نیند نہیں آتی۔ ملکہ نے سر ہلایا، نہیں، تمہاری بیماری صرف نیند کی نہیں، تمہارا دل بے چین ہے۔ نوجوان نے حیرت سے پوچھا، تو کیا میں ٹھیک ہو سکتا ہوں؟ ملکہ نے کہا، ہاں، مگر 3 امتحان اور ہوں گے، اور یہ تمہارے اندر کے ہیں۔ نوجوان نے فوراً کہا، میں تیار ہوں۔ ملکہ نے ہاتھ اٹھایا اور اچانک منظر بدل گیا۔ نوجوان نے خود کو ایک بند کمرے میں پایا۔ یہ کہاں آ گیا میں؟ ایک آواز آئی، یہ خاموشی کا قید خانہ ہے، یہاں تمہیں اپنے خیالات کا سامنا کرنا ہوگا۔ نوجوان نے دیوار پر ہاتھ مارا، کوئی ہے؟ مجھے باہر نکالو۔ خاموشی۔ پھر اس کے ذہن میں آوازیں آنے لگیں، تم ناکام ہو، تم کبھی ٹھیک نہیں ہوگے، تم کمزور ہو۔ نوجوان نے کان بند کیے، نہیں، یہ سچ نہیں۔ آوازیں تیز ہو گئیں، تم ہار جاؤ گے۔ نوجوان زمین پر بیٹھ گیا، سانسیں تیز تھیں۔ پھر اس نے آہستہ سے کہا، میں کمزور ہو سکتا ہوں، مگر میں ہار نہیں مانوں گا۔ آوازیں آہستہ آہستہ ختم ہونے لگیں، میں اپنے خیالات سے نہیں ڈروں گا۔ اچانک دروازہ خود بخود کھل گیا۔ ملکہ کی آواز آئی، تم نے پہلا امتحان پاس کر لیا۔ نوجوان نے آنکھ کھولی تو وہ دوبارہ صحرا میں تھا۔ رات کا اندھیرا ٹھنڈی ہوا۔ اب کیا ہوگا؟ اچانک زمین ہلنے لگی۔ ریت سے ایک دیو نکل آیا۔ تم یہاں سے زندہ نہیں جا سکتے۔ دیو گر جا۔ نوجوان پیچھے ہٹ گیا۔ یہ کیا ہے؟ دیو آگے بڑھا، ڈرو اور بھاگو۔ نوجوان کے قدم کانپ رہے تھے۔ میں کیا کروں؟ اسے ملکہ کی آواز یاد آئی، اپنے خوف کا سامنا کرو۔ نوجوان نے گہری سانس لی، میں نہیں بھاگوں گا۔ دیو زور سے ہنسا، تم مجھے ہرا نہیں سکتے۔ نوجوان نے مضبوطی سے کہا، میں تمہیں ہرانے نہیں آیا، میں تم سے ڈرنا چھوڑنے آیا ہوں۔ دیو رک گیا۔ کیا؟ نوجوان ایک قدم آگے بڑھا، تم صرف میرا خوف ہو، حقیقت نہیں۔ دیو آہستہ آہستہ ریت میں تبدیل ہونے لگا۔ نہیں، یہ ممکن نہیں، اور پھر مکمل غائب ہو گیا۔ نوجوان نے سکون کا سانس لیا، میں نے اپنے خوف کو ہرا دیا۔ ملکہ کی آواز آئی، تم نے دوسرا امتحان بھی جیت لیا۔ نوجوان نے خود کو ایک پرانے گھر میں پایا۔ یہ میرا گھر تھا۔ وہ اندر گیا۔ امی کی آواز آئی، تم ہمیں چھوڑ کر کیوں گئے؟ نوجوان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ امی، میں علاج کے لیے گیا تھا۔ باپ سامنے آئے، تم نے ہمیں اکیلا چھوڑ دیا۔
नौजवान ने सर झुका लिया। मैं मजबूर था। आवाज आई, तुम अपने दिल का बोझ लिए बगैर ठीक नहीं हो सकते। नौजवान रो पड़ा। मैंने गलती की। मुझे बताए बगैर नहीं जाना चाहिए था। अम्मी ने नर्म लहजे में कहा, क्या तुम खुद को मुआफ कर सकते हो? नौजवान ने आंसू साफ किए। हाँ, मैं अपनी गलती मानता हूं और खुद को मुआफ करता हूं। अचानक सब कुछ गायब हो गया। वो दोबारा दरबार में था। आखिरी मंजर, शिफा। मलिका मुस्करा रही थी। तुमने तीनों इम्तिहान पास कर लिए। नौजवान ने बेचैनी से पूछा, क्या अब मैं 100 सिक्कोंगा? मलिका ने कहा, अब तुम्हारा दिल हल्का हो चुका है। तुम्हारा खौफ खत्म हो गया है। तुम्हारे ख्यालात तुम्हारे काबू में है। नौजवान की आंखें खुद ब खुद बंद होने लगीं। वो वहीं जमीन पर बैठ गया। मुझे नींद आ रही है, मलिका ने आहिस्ता से कहा। यही तुम्हारा इलाज था। नौजवान गहरी नींद में चला गया। जब वो जागा तो सूरज निकल चुका था। वो मुस्करा रहा था। मैं ठीक हो गया, मलिका ने कहा। याद रखो, बीमारी हमेशा जिस्म में नहीं होती। नौजवान ने कहा, मैं समझ गया। असल लड़ाई अपने अंदर होती है।